अच्छा, ज़ुलजना का भी एक अलग लगाव था मौला हुसैन से। तो नबी ने जब ये देखा तो नबी ने फिर तोहफ़े में मौला हुसैन को ज़ुलजना दे दिया। अच्छा, ऐसा नहीं है कि नबी के पास 1 घोड़ा था, 2 थे या 3 थे। तकरीबन नबी के पास 40 घोड़े थे और नबी जो हैं वो हर किसी का नाम उसकी सिफ़ात देख के रखते थे। अब जितने भी आपको तारीख़ में नाम मिलेंगे, मुर्तज़िज़ हो गया, ज़ुलजना हो गया, औक़ाब हो गया, महमून हो गया, ये सब अपनी सिफ़ात की वजह से उनका नाम नबी ने इस तरह रखा था। मेरा नाम सैयद हैदर अब्बास ज़ैदी और मेरी एज 24 साल है, 24। और तकरीबन 6 साल की एज से मैं ज़ुलजनों के दरमियान हूँ। ये शौक़ बचपन से था और फिर ये है कि मौला ने हमें इस काबिल करा कि हम रख सकें और पाल सकें और इनकी खिदमत कर सकें। तो 6 साल की एज से मैं ज़ुलजनों के दरमियान हूँ और मेरा एक ये शौक़ भी है, तो मैंने फिर इनके लिए इल्म भी हासिल करा कि ये क्या हैं, ये क्यों हैं, ये कैसे हैं। तो हम इस तरह जाएं हिस्ट्री के हिसाब से, तो ये हम शबी बनाते हैं ज़ुलजना की। ज़ुलजना बेसिकली पहले रसूल की सवारी था। रसूल की सवारी के बाद रसूल ने वो मौला हुसैन को तोहफ़े में दिया था, क्योंकि मौला हुसैन को बहुत अच्छा लगता था वो। और मौला हुसैन जब कम सिन 5 बरस के थे, 4 बरस के थे, तब से वो ज़ुलजना के आगे पीछे घूमा करते थे। अच्छा, ज़ुलजना का भी एक अलग लगाव था मौला हुसैन से। तो नबी ने जब ये देखा तो नबी ने फिर तोहफ़े में मौला हुसैन को ज़ुलजना दे दिया। अच्छा, ऐसा नहीं है कि नबी के पास 1 घोड़ा था, 2 थे या 3 थे। तकरीबन नबी के पास 40 घोड़े थे और नबी जो हैं वो हर किसी का नाम उसकी सिफ़ात देख के रखते थे। अब जितने भी आपको तारीख़ में नाम मिलेंगे, मुर्तज़िज़ हो गया, ज़ुलजना हो गया, औक़ाब हो गया, महमून हो गया, ये सब अपनी सिफ़ात की वजह से उनका नाम नबी ने इस तरह रखा था। अच्छा, अब जो ये मुर्तज़िज़ था, ज़ुलजना था, ये यमन के बादशाह ने नबी को तोहफ़े में दिया था, क्योंकि जब उसने इस्लाम कबूल किया तो उसने कुछ वो तोहफ़े दिए नबी को, में उसने आला किस्म की तलवारें, ढाले, नेज़े और आला नस्ल के घोड़े दिए थे। उन घोड़ों में ये ज़ुलजना और मुर्तज़िज़ शामिल थे। अच्छा, ज़ुलजना की हिस्ट्री कुछ इस तरह है कि ज़ुलजना डायरेक्ट नहीं दिया था। ज़ुलजना की वालदा थी मजली, उनका नाम मजली था, वो तोहफ़े में दी गई थी। अच्छा, जब वो चला के देखा, चाल देखी, तो उस वक़्त वो रुकती थी, पीछे देख के हिनहिनाती थी, फिर चलती थी, फिर हिनहिनाती थी। तो फिर सवाल किया गया कि भाई इसकी कोई बड़ी कीमती शय पीछे रह गई है जिसको ये ढूंढ रही है, तो वो क्या है? तो फिर यमन के बादशाह ने बताया कि इसका एक बेटा है, वो मैं आपको तोहफ़े में नहीं दे रहा, क्योंकि मेरी तो नीयत है कि मैं आपको वो चीज़ दूँ जो जंग में काम आए। लेकिन इसके बेटे को बड़ी अजीब सी बीमारी है, वो असर के वक्त टीले पे जाता है और एक तरफ मुँह करके रोना शुरू कर देता। तो हमने बड़े से बड़े तबीब से उसके इलाज कराया, लेकिन अभी तक बीमारी हमारे खुद समझ में नहीं आई। तो उसके ऊपर एकदम रोना शुरू करा नबी ने और मौला अली ने कि भाई ये तो करबला की आगाही है, वो है ज़ुलजना। तो फिर उसको घर लाया गया और नबी ने इतनी सवारी ज़ुलजना पे नहीं की, क्योंकि मौला हुसैन ने शुरू करी। मौला हुसैन को तोहफ़े में ज़ुलजना दे दिया। अच्छा, हम जब ज़ुलजना के लिए देख रहे होते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि बिल्कुल बंद कलर ना लें। जैसे अब एक जेड ब्लैक है तो वो पूरा ब्लैक है, कहीं से वो ब्लैक कलर फटा नहीं, मतलब सफ़ेद में, ब्राउन में, किसी और कलर में वो फटा नहीं। तो ऐसे घोड़े को हम अवॉइड करते हैं कि भाई ऐसा घोड़ा हम नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि हमें रिवायतों में मिलता है, तारीख़ में मिलता है कि जो यज़ीद था, यज़ीद का घोड़ा था जेड ब्लैक। वो कहीं से उसका रंग फटा नहीं था, वो दुम से लेके पेशानी तक, पैर तक पूरा काला था।
اس میں کہیں بھی کسی اور رنگ کی انوالومنٹ نہیں تھی. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ایک مکمل رنگ والا گھوڑا نہ لیں, وہ رنگ کہیں سے پھٹے, یا پیشانی سے پھٹے, ماتھا سے پھٹے, پیر پہ کچھ آ جائے پیر سے پھٹے, یا پٹھے سے کچھ پھٹے, دناری ہو, اس طرح کی ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمیں ذوالجناح بنانا ہے. تو ان چیزوں کا پھر ہم خیال رکھتے ہیں. اچھا, پھر دوسری چیز ہم یہ خیال کرتے ہیں کہ بدتمیز نہ ہو. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جی ان کی ٹریننگ کچھ ایسے لے کے چلیں کہ یہ بدتمیز بھی نہ ہو اور اتنے بھی زیادہ فری نہ ہو کہ ہر کوئی آ کے پکڑ لے. تو کہیں ان دو کے بیچ میں ہمیں اس کو رکھنا پڑتا ہے. ہم یہاں پہ ایسے رہتے ہیں جیسے یہ ہمارے دوست ہیں. ہم کبھی پیروں میں بیٹھ جائیں گے, کبھی کان پکڑ لیں گے, کبھی پیشانی سہلائیں گے, کبھی گردن کو سہلائیں گے. اس طرح کہ ان کو عادت رہے انسانوں کی. اور پھر جب ہم برآمد کرتے ہیں تو ظاہر ہے لوگ ہر طرف سے زیارت کر رہے ہوتے ہیں. کوئی پیشانی پہ زیارت کرتا ہے, کوئی گردن سے کرتا ہے, کوئی پشت سے کرتا ہے, کوئی زین کی کرتا ہے. تو اس پہ یہ گھبرائے نہیں, اس کو عادت ہونی چاہیے انسانوں کے بیچ میں رہنے کی. صبح ہم ان کو پہلے نکالتے ہیں, کھرارا لگتا ہے, برش لگتا ہے, صاف ستھرائی ہوتی ہے. پھر ان کی ہم ایک ڈیلی واک ہے جو تقریباً 2.5 سے 3 کلومیٹر ہے, وہ کرانے کے بعد ہم صبح سے لا کے ان کو کھڑا کر دیتے ہیں. اچھا, گرمیوں میں تو ہم 1 دفعہ کراتے ہیں. سردیوں میں یہ ہوتا ہے کہ جب سردی زیادہ ہو گئی تو رات میں نکال لیا ہم نے, پھر ایک اور دفعہ رننگ کرا دی کہ جسم سے پسینہ آ جائے. سردیوں میں عموماً پسینہ نہیں آتا, تو ہماری یہ ضرورت ہے ان کے جسم کی کہ ان کا پسینہ نکلے. پسینہ نکلے گا تو ان کا مزید جسم بننا شروع ہوگا. اگر پسینہ نہیں نکلے گا تو یہ ایک جگہ اسٹے کر کے رہ جائیں گے اور نہ جسامت بڑھے گی, دوسری بیماریاں بھی اپنی جگہ لیں گی. یہ روٹین ہے ان کا. پوری محرم پہلی 1 محرم سے لے کے 9 ربیع الاول تک جتنی ہماری ڈیوٹیاں ہیں بادشاہوں کی, اس میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ دن کی ایک ڈیوٹی ایک بادشاہ کرے. تو ایسے میں ہم کیا کرتے ہیں کہ اب جیسے بالفرض ہے رات 8 بجے ہماری برآمدگی ہے, 8 بجے انہوں نے ہمیں بلایا ہے کہ جی مجلس کا آغاز ہو جائے گا 8 بجے, پھر آپ نے 9:30 تک برآمد کرنا ہے. تو یہاں پہ ہماری ٹیم ہے انصر بادشاہ کے نام سے, تو ہم سارے لڑکے مل کے خدمت کرتے ہیں. ہم سارے یہاں جمع ہو جائیں گے 4 بجے شام کے. 4 بجے ہم بادشاہ کو نکالیں گے, باہر کھڑا کریں گے. پہلے ہم اس کو نہلائیں گے, صحیح ہے, اس کو پاک کریں گے. اس کو ہم نے نہلایا, پھر ہم نے اس کو تولیہ لگانا شروع کری کہ وہ سوکھ جائے. تو اب ہم ان کے پیروں میں کپڑے باندھ دیں گے, کیونکہ ظاہر ہے جہاں بھی جائے گا چل کے جائے گا, تو کوئی مٹی کیچڑ پانی یہ وہ اس کے پیر پہ نہ لگے. عموماً لگ جاتی ہے, جتنا بھی بچانے کی آپ کر لیں. تو ہم پھر جب جس جگہ برآمدگی ہے وہاں جا کے ہم اس کے پھر پیر دھلاتے ہیں, منہ دھلاتے ہیں کہ بھائی جو گرد مٹی کیچڑ اگر کچھ لگ گیا تو وہ صاف ہو جائے اور یہ واپس اپنی ایک پاک ہو جائے. اس کے بعد پھر ہم وہاں جا کے اس کو سجانا شروع کرتے ہیں کہ پہلے ہم اس کو تولیہ ماریں گے اگر پسینہ آیا ہوا ہے. تولیہ مارنے کے بعد ہم اس پہ اس کا زیور ڈالنا شروع کریں گے, چادر ڈالیں گے, پچھاڑی ڈالیں, دمچھی ڈالیں گے, اب اس کی راز ڈالیں گے, زین ڈالیں گے اور کلغی لگائیں گے, مورا پہنائیں گے. اچھا, جب ہم ایک دفعہ ہم سجا کے فارغ ہو گئے, ساری چیزیں ہم نے پہنا دی, تو پھر سیدھے کان میں پہلے ہم اس کے دیتے ہیں اذان, پھر اقامت. پھر الٹے کان میں ہم دیتے ہیں اذان, پھر اقامت. اس وقت یہ تیار ہوتا ہے برآمدگی کے لیے. پھر جب برآمدگی کا وقت ہوتا ہے ہم اسے برآمد کرتے ہیں, زیارت کراتے ہیں, برآمدگی ختم کرتے ہیں اور پھر ہم واپس آ جاتے ہیں. چادر پہ یا ویسے آپ سمجھیں لوگوں نے تیر بھی ریپرزینٹ کرے ہوئے ہوتے ہیں, تیر لگے ہوئے ہیں, تلوار لگی ہوئی ہے, خون کے قطرے گرے ہوئے ہیں. تو وہ بیسیکلی اصل کوئی خون نہیں ہے, وہ رنگ ہے. جب مولا حسین شہید ہو گئے تھے نا, ذوالجناح نے خیمے میں آ کے اطلاع دی تھی کہ مولا حسین شہید ہو گئے. اب یہ تو بے زبان ہے, تو یہ اطلاع کیسے دے گا؟ وہ اطلاع دی ہی ایسے تھی کہ اس کے منہ پہ خون تھے, منہ پہ خون تھا مولا حسین کا. جو بی بی زینب نے دیکھ کے گریہ شروع کر دیا تھا کہ حسین شہید ہو گئے. تو یہی وہ ایک یاد دہانی ہے, وہ خون کے چھینٹے اس طرح اس کو ایک بنانا کہ اس وقت ذوالجناح کیسی حالت میں تھا اور اب ہم اس کو ویسے ہی ریپرزینٹ کر رہے ہیں.
ताकि लोग भूलें नहीं. मेरा मैसेज सिर्फ एक ये है कि सिर्फ इसका इस्तेमाल ना हो, इसका ज़्यादा हो. सही, इसका भी इस्तेमाल कम हो. अल्लाह पाक ने हर आज़ा बड़ी सोच समझ के दिया है. आँखें दो हैं, कान दो हैं, ज़बान एक है, मुंह एक है. तो इसका मतलब यही है कि देखो ज़्यादा, सुनो ज़्यादा, बोलो कम. कि पहले देखिए, ऑब्ज़र्व करिए, चीज़ की तह तक जाएं. मतलब एक अगर आपको चीज़ लग रही है कि यार ये गलत है या नहीं होनी चाहिए, सवाल आते हैं. हमारे भी जहन में सवाल आते हैं दूसरे के मज़हब देख के या दूसरे की कोई चीज़ देख के. हम भी सोचते हैं कि यार ये हो सकता है गलत हो, ये ऐसा नहीं होना चाहिए. लेकिन हम फ़ौरन मुंह से नहीं बोलते, या हम डायरेक्ट कमेंट नहीं कर देते कि फ़लाँ तुम गलत हो, तुम अज़ल से गलत हो, तुम आखिर तक गलत हो. हम ऐसे कमेंट नहीं करते. हम उसकी हिस्ट्री में जाएंगे कि भाई आखिर ये शुरू कहाँ से हुआ, किस बुनियाद पे हुआ, कैसे हुआ, क्या हुआ, इस स्टेज तक ये पहुँचा कैसे. हाँ, वो सवाल के जवाब निकालते निकालते हमें ये जवाब मिल जाएगा कि ये सही है कि गलत.